वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आदम कहते हैं वो आने वाले हैं, नूह कहते हैं वो आने वाले हैं, मूसा कहते हैं वो आने वाले हैं, अल्लाह अकबर, जिब्रील भी कहते हैं वो आने वाले हैं, हजरत यूसुफ कहते हैं वो आने वाले हैं, याकूब कहते हैं वो आने वाले हैं। मेरे नबी की आमद से पहले उन्होंने कहा आने वाले हैं, और हम आने के बाद कहते हैं वो आ चुके हैं, वो आ गए हैं, वो आ चुके हैं, वो आ गए हैं, वो आ चुके हैं, वो आ गए हैं। जबान तो एक ही है मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों। तो वो यहूदी कहता है कि मैंने वो तारा तुलू होते हुए देखा जो नबी की आमद पर तुलू होता है। इसीलिए हमने कहा अल्लाह तू खुदा है, तू तारे चमकाता है, हम बंदे हम तारे नहीं चमका सकते, तो हम अपने घरों को लाइटों से चमका देंगे, हम अपने घरों को लाइटों से चमका देंगे। उसने कहा लोगों, अब तवज्जो फरमाए मेरे नबी का बचपन, उसने कहा लोगों एक तारा देखा है जो नबी की आमद पर तुलू होता है। लोगों ने कहा कि अब्दुल्ला के घर बेटा आया, अब्दुल मुत्तलिब के घर पोता आया है, कल लेकर चलोगे, उसकी जियारत कराओगे। लोग उस यहूदी को ले गए, उसने हुजूर अलैहिस्सलाम को देखा, उसने कहा कि इनकी पीठ दिखाओ, उसने कहा इनकी पीठ दिखाओ। तवज्जो फरमाएं, उसने कहा इनकी पीठ दिखाओ। जैसे उसने पीठ देखी वो चीख मारकर बेहोश होकर जमीन पे गिर पड़ा। जब वो बेहोश होकर जमीन पे गिर पड़ा उसको होश में लाया गया। उसने कहा क्या बात है, बच्चे की पीठ देखकर तू बेहोश क्यों हो गया था? उसने कहा इनकी पीठ पर मोहरे नबूवत है, मुबारक हो ऐ इस्माइलियो, मुबारक हो, बनी इसराइल से नबूवत निकलकर बनी इस्माइल में मुंतकिल हो गई है, और ए मक्के वालों अब तुम अरब के सरदार और ताजदार बना दिए जाओगे, दुनिया तुम्हारी सरदारी तस्लीम करेगी, तुम सरदार हो। आप मुझे बताएं हुजूर अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो उनकी पुश्त पर मोहरे नबूवत थी। तवज्जो आपकी, उनकी पुश्त पर मोहरे नबूवत थी। इसीलिए हम कहते हैं कि हमारे नबी को 40 साल के बाद नबूवत नहीं मिली, क्योंकि अगर नबूवत 40 साल के बाद मिलती तो मोहरे नबूवत भी 40 साल के बाद मिलती। क्योंकि जब किसी को वजीर बनाया जाएगा तो कुर्सी उसको उसी वक्त दी जाएगी, जब किसी को बादशाह बनाया जाएगा तो स्टैंप उसको उसी वक्त दिया जाएगा। पता चला 40 साल के बाद बादशाह बनाना है और 40 साल पहले स्टैंप दे दिया जाए, ये तो आज की हुकूमतों के भी खिलाफ है। तो जिस दिन बादशाह बनाया जाता है उसी दिन स्टैंप और मुहर दी जाती है। अल्लाह अकबर। तो मेरे अल्लाह ने मेरे रसूल को पैदाइशी तौर पर नबी बना करके भेजा, इसीलिए तो मुहर भी अता फरमाई, मुहर भी दे करके भेजी। जो लोग ये कहते हैं कि 40 साल के बाद नबूवत मिली, जरा वो सबूत तो पेश करें कि फिर ये मोहरे नबूवत क्यों थी। अच्छा एक बात बताऊं कि कंपनी का जो है वो की अशिया ना हो और कंपनी की मुहर उस पर लग जाए, ये कैसे हो सकता है? ऐसा तो नहीं कि बच्चा बड़ा होकर के 12वीं पास करेगा और पैदा होने के दिन ही उसको 12वीं का रिजल्ट और सर्टिफिकेट दे दिया जाए, ये लीजिए आप एसएससी के डिग्री होल्डर हैं, एचएससी के डिग्री होल्डर हैं। बताओ ऐसा हो सकता है? नहीं नहीं, जिस दिन आदमी डिग्री वाला होता है उसी दिन उसको डिग्री की सनद दी जाती है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम मोहरे नबूवत पैदाइशी तौर पर लेकर आए थे, और वो कोई ढकी छुपी चीज नहीं थी, बल्कि उसको यहूदियों ने भी देखा, मुशरिकीन ने भी देखा, तभी तो कहा कि ये मोहरे नबूवत लेकर के आया है। और अल्लाह अकबर, इसी पे बस नहीं, मेरे रसूल की अम्मी फरमाती है जब वो पैदा हुए तो पेशानी को जमीन पे रख करके कहा रब्बे हबली, रब्बे हबली, बोले रब्बे हबली, अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श, उम्मती मेरी उम्मत को बख्श दे। आप मुझे बताएं, अगर किसी से पूछे भाई तेरे बच्चे कितने हैं, वो कहेगा कि है तो 5 लेकिन अभी शादी नहीं हुई, होने वाले हैं। ऐसा हो सकता है? बोलो कोई बच्चा पैदा होने से पहले बाप बन सकता है? बोले बोले बन सकता है? नहीं बन सकता। बाप किसे कहते हैं? बोलो जिसके बच्चे होते हैं। अच्छा अगर कोई ये कह दे, जैसे हाफिज गुफरान साहब कह दें कि मेरे 2 बच्चे हैं, मेरे 2 बच्चे हैं, मैं कहूं मेरे 3 बच्चे हैं, कोई कहे मेरे 5 बच्चे हैं,
फिर आप पूछेंगे अच्छा सैयद साहब आपके 3 बच्चे हैं तो क्या आपकी शादी हो गई? तो हम झुंझला करके कहेंगे कि क्यों आपके मोहल्ले में कोई शादी से पहले अब्बा बनता है? और जो शादी से पहले अब्बा बनता है क्या वो स्टेज पर कहता है कि मैं 3 बच्चों का बाप हूं? अरे वो तो छुपाएगा छपाएगा तो नहीं। जिसकी शादी के बाद बच्चे होंगे वो फक्र से कहेगा कि मैं इतने बच्चों का बाप हूं। इसका मतलब अगर मैंने आकर के ये कह दिया कि मेरे इतने बच्चे हैं तो आपको ये पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आपकी शादी कब हुई। अगर आपको ये पता चल जाए कि मेरे बच्चे या किसी के बच्चे हैं तो आप, अगर आपके पास दिमाग है, आपके पास अक्ल शऊर है, तो आप उससे कतान नहीं पूछेंगे कि आपकी शादी हुई या नहीं हुई, इसलिए कि बच्चे उसी के होते हैं जिसकी शादी हो जाती है और उम्मती उसी के होते हैं जिसके पास नबुव्वत हुआ करती है, जिसके पास नबुव्वत हुआ करती है। अब आका फरमा रहे हैं रब्बे हबली उम्मती, मेरी उम्मत को बख्श दे। तो गोया के बता रहे हैं अरे जिसकी शादी होती उसी के तो बच्चे होते हैं और वो जो नबी होता है उसी के तो उम्मती होते हैं। हुजूर कहते हैं मेरी उम्मत को बख्श दे। गोया के आका बता रहे हैं कि मैं उम्मत वाला हूं और उम्मती उसी के होते हैं जो नबी हुआ करता है। तो गोया कि आमिना की गोद में आने वाला सिर्फ आमिना का बेटा नहीं है बल्कि उम्मत का नबी आ रहा है, उम्मत का रसूल आ रहा है। तो हुजूर उस वक्त भी नबी थे जिस वक्त आदम और हव्वा मिट्टी और पानी के दरमियान की मंजिलें तय कर रहे थे। अब कुर्बान जाएं हुजूर अलैहि सलाम का बचपना किस तरह गुजरता है। अल्लाह अकबर। हजरत सैयदा हलीमा सादिया कहती हैं कि अरब का दस्तूर था, अरब के अंदर दस्तूर था कि बच्चों को देहात के माहौल में रखा जाता था क्योंकि शहर के अंदर वो माहौल नहीं होता था जो देहातों में। आप कभी शहर से निकलकर, कभी कभी हम लोग भी बयान के लिए किसी देहात में जाते हैं तो दिल कहता है कि कुछ दिन यहीं रह जाएं, क्योंकि मालेगांव में जो है वो कारों की आवाज़ है, बाइक की आवाज़ है, लुम की आवाज़ है, चिल्लम चिल्ली है, चीख पुकार है, ये सब है। देहात का माहौल पुरसकून, इत्मीनान बख्श, सीधे साधे लोग, भोले भाले लोग, अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे लोग होते हैं ना। अल्लाह अकबर। तो कभी कभी दिल चाहता है कि वहाँ रुक जाएं, फिर वहाँ के जानवर, वहाँ के परिंदे, वहाँ के फूलों की खुशबू और वहाँ के चंद मकानात और खुला खुला माहौल, वहाँ की ठंडी ठंडी हवाएं, वहाँ की ठंडी ठंडी फजाएं, तो देहात अच्छा अच्छा लगता है। इसी तरह अरब के लोग चाहते थे कि अपने बच्चों को सेहतमंद रखने के लिए वो अपनी बीवियों का दूध पिलाने की बजाय वो दाइयों का दूध पिलाते थे, इसलिए कि जो औरत दूध पिलाती है उसकी सेहत में कमजोरी आती है। तो जल्दी से औरत बीवी उनकी खिदमत के लिए तैयार हो जाए, तो वो लोगों का यहाँ रिवाज था। एक तो ये कि वो देहात के अंदर दाइयों का दूध पिलाए, दूसरी चीज देहात के अंदर मुशक्कतें और मेहनतें बहुत होती है, तो वो चाहते थे कि हमारे बच्चे पुरमुशक्कत जिंदगी गुजारें ताकि उनकी हड्डियां मजबूत हो जाए। इसीलिए डॉक्टर इकबाल कहते हैं मर्द का जिस्म नरम नाजुक अच्छा नहीं लगता, मर्द का जिस्म जो है वो ताकतो तवाना और सख्त और मजबूत अच्छा लगता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, नाजुक जिस्म तो औरतों के हुआ करते हैं, मर्दों का जिस्म ताकतवर हुआ करता है। अल्लाह अकबर। तो वो लोग ये चाहते थे कि देहात की दौड़ धूप के अंदर हमारे बच्चों की हड्डियां मजबूत होगी। तीसरी चीज ये है कि देहात वाले जो है वो जबान फसीह बोलते थे, यानी कि ज्यादा बेहतर कलाम करते थे, आजकल के देहातियों की तरह नहीं। इस तरह की बहुत सारी वजूहात थी। तो उस वक्त ये था कि औरतें देहातों से आती और मुख्तलिफ मौसमों में आती और बच्चों को लेकर के जाती। हलीमा सादिया कहती है कि मेरा ताल्लुक कबीले हवाजन से था और ये जो हलीमा थी ये मजहब के एतबार से ईसाई मजहब रखती थी, ये बनु हवाजन से ताल्लुक रखती थी और ये सादिया कबीले से ताल्लुक रखती थी और इसका नाम हलीमा था। हलीमा कहती हैं कि हम लोग मौसम के एतबार से, चूंकि बहुत कहत साली हमारे देहात में थी, इतना कहत था कि औरतों के सीने खुश्क हो गए थे और जानवर चलने के काबिल न थे। हम लोगों ने सोचा कि चलो मक्का शहर जाएंगे, वहां से बच्चे लाएंगे और बच्चों पर जो उजरत मिलेगी उससे हम अपना गुजारा करेंगे। हम पहुंचे। आप
بڑی مشہور روایت ہے، میں اس کی طرف تفصیل میں نہیں جاتا۔ حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں میری سواری کمزور تھی، بیٹھ جاتی تھی۔ قافلے والوں نے مجھے کہا حلیمہ ہم تیرے لیے رک نہیں سکتے، اس لیے ہم چلے، اور وہ چھوڑ کر مجھے چل دیے۔ وہ پہلے پہنچے، پہلے پہنچنے کے بعد انہوں نے مالدار گھرانوں کے بچے لے لیے، اور اس کے بعد جب وہ لے کر کے نکلنے لگے تب میں اپنی اونٹنی کو لے کر، اپنی سواری کو لے کر کے چلی۔ میرا جو قافلہ تھا وہ 4 نفری قافلہ تھا، ایک میرا شوہر، ایک میرا بیٹا عبداللہ جو میرا دودھ پیتا تھا، ایک میری بیٹی شیمہ۔ اس طرح سے یہ 4 نفری قافلہ جب مکے کی زمین پہ قدم رکھتا ہے، چہرے پیلے پیلے تھے، آنکھیں اندر اندر کو تھی، کپڑے پھٹے پرانے تھے، غربت ظاہر تھی، اس لیے پہلے لوگ بچے تو دے ہی چکے تھے، لیکن جو بچے کچھ بچے تھے وہ اپنی غربت کی وجہ سے کوئی دینے کے لیے تیار نہ تھا۔ آخرکار جو لوگ آئے وہ لے گئے۔ اس کے بعد میری ملاقات عبد المطلب سے ہوئی۔ عبد المطلب کے بارے میں مجھے پتا چلا کہ ان کے یہاں ایک پوتا ہے اور ان کے یہاں ایک بچہ ہے، میں وہاں جا کر کے مانگ لاؤں۔ عبد المطلب سے میری ملاقات ہوئی۔ عبد المطلب نے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ میں نے کہا حلیمہ۔ تیرا قبیلہ کیا ہے؟ کس قبیلے سے تیرا تعلق ہے؟ میں نے کہا بنو سعد سے۔ کہا اچھا، سعد مطلب نیک، حلیمہ اور حلم یعنی کہ نیکی اور حلم جہاں دونوں ہو جائے تو میرے بچے کو وہی دودھ پلائے گی۔ اور آپ فرماتے ہیں لیکن حلیمہ سن لے کہ میرا بچہ یتیم ہے، میرا پوتا یتیم ہے، بہت زیادہ انعام و اکرام نہ ملے گا۔ میں نے اپنے شوہر سے مشورہ کیا، ایک کام کرتے ہیں، دیکھو جی ہم خالی جائیں لوگ اپنا مذاق اڑائیں گے، تو ایک کام کرتے ہیں یتیم بچہ ہی لے کر کے چلتے ہیں، خالی جانے سے اچھا ہے کہ یتیم لے جائیں تاکہ لوگ مذاق نہ اڑائیں۔ اللہ اکبر۔ میرے شوہر نے مجھے خوشی سے اجازت دے دی، ٹھیک ہے۔ عبد المطلب نے کہا چلو، لیکن حلیمہ سنو، میرا جو پوتا ہے نا وہ ہر ایک کا دودھ نہیں پیتا، پہلے میں دیکھوں گا وہ تیرا دودھ پیے گا تب تیرے سپرد کروں گا، ورنہ میں یوں ہی تیرے سپرد نہ کروں گا۔ حلیمہ کہتی ہے کہ میرے سینے تو خشک تھے، میرا بچہ پوری رات روتا تھا، اس کو خود کو دودھ میسر نہ آتا تھا، لیکن میں نے یہ سوچا کہ چلو اب تقدیر کے ہاتھوں، یا تو جیتیں گے یا تو ہاریں گے، اب جتائے گی تو تقدیر، ہرائے گی تو تقدیر۔ جیسے ہی میں نے آمینہ کے مکان میں قدم رکھا تو میں نے کیا دیکھا، ایک سفید کپڑے میں محمد کو لپیٹا گیا تھا۔ محمد کو سفید کپڑے میں لپیٹا گیا تھا۔ میں حضور علیہ السلام کا نام بار بار محمد نہیں کہنا چاہتا، کیونکہ میرا مسلک ادب ہے، ہم القابات سے حضور کا نام لیتے ہیں، لیکن یہ بات میں حضرت حلیمہ کی نقل کر رہا ہوں، تو اب حلیمہ جو کہتی ہے میں انہی کی بات نقل کروں گا۔ جب میں اپنے طور پر آقا کا نام لوں گا تو پھر انشاءاللہ القابات کے ساتھ لوں گا۔ میں حلیمہ کے جملے اس لیے نقل کرنا چاہتا ہوں تاکہ مکمل حلیمہ کی بات آپ کے سمجھ میں آ جائے۔ حلیمہ کہتی ہے کیونکہ ابھی اس کو پتا نہیں ہے کہ یہ نبی ہے، یہ رسول ہے، سید الانبیاء ہے، امام الانبیاء، اس کو پتا نہیں ہے۔ وہ تو بس اتنا جانتی ہے یہ عبداللہ کا در یتیم ہے، یہ عبد المطلب کا پوتا ہے، یہ آمنہ کا بیٹا ہے، یہ ابو لہب کا بھتیجا، یہ جو ہے ابو طالب کا بھتیجا، اس کو اتنا ہی معلوم ہے، اس سے زیادہ اس کو کچھ نہیں پتا ہے۔ حلیمہ کہتی ہے جب میں محمد سے ملنے کے لیے گئی تو ایک سفید کپڑے کے اندر ان کو لپیٹ کر کے رکھا گیا تھا، اور نیچے ہرے رنگ کی سبز چادر بچھی ہوئی تھی، اور وہ اس میں سو رہے تھے۔ میں نے اتنا خوبصورت بچہ، اتنا حسن والا بچہ اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں بہت سے بچوں کو دودھ پلا چکی تھی، لیکن اتنا حسن والا بچہ میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ بچے جو جوانی کے اندر جو ہے وہ بہت بھدے لگتے ہیں، وہ بچپنے میں بھی اچھے لگتے ہیں، بچے پیارے پیارے لگتے ہیں، بچے بڑے اچھے لگتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بڑے خوبصورت لگتے ہیں۔ اگر آپ کو کبھی دیکھنا ہے تو آپ بچوں کو دیکھیں، ان کا کھیلنا جدا، ان کا انداز جدا، ان کی طبیعتیں جدا، وہ پاک دل رکھتے ہیں، وہ صاف دل رکھتے ہیں، اسی لیے ان کے چہرے چمکتے ہیں، ان کے نرم نرم گال ہوتے ہیں، ان کے نرم نرم بال ہوتے ہیں، ان کے مسکراہٹوں پر قربان ہونے کو جی چاہتا ہے، ان کے پیر بھی بڑے حسین ہوتے ہیں، ان کے تلوے بھی بڑے حسین ہوتے ہیں۔ ارے جب سب کے بچے اتنے شیریں ہوتے ہیں تو آمنہ کا لال کتنا پیارا ہوگا، عبداللہ کا لخت جگر کتنا حسین ہوگا۔ میں ان کو حسین کہوں
تو کس मुंह से कहूं, क्योंकि वो तो सरापा हुस्न है. आमिना अजते हलीमा सादिया कहती है, जैसे मैंने मोहम्मद को देखा, प्यारी प्यारी आंखों को बंद करके सो रहे थे, जैसे मैंने उनको देखा उन पर मैं ऐसे फिदा हो गई कि मैंने अपना हाथ उनके सीने पे रखा. जैसे मैंने अपना हाथ उनके सीने पे रखा, मेरा हाथ रखने की देर थी कि उन्होंने आंखें खोल के मुझे देखा और मुझे देखकर मुस्कुराने लगे. याद रखिए, अभी हुजूर की उम्र सिर्फ 7-8 दिन की है. आका की उम्र कितनी है? सिर्फ 7-8 दिन की है. मोहम्मद हमारे, पीछे वाले भी जरा बोल दें मोहम्मद हमारे. मैं इस अंदाज से तकरीरें नहीं करता, लेकिन चूंकि मेरे रसूल का बचपन बयान कर रहा हूं तो मैं भी चाहता हूं कि मैं अपने बचपने का भरपूर लज्जत लेकर एक बच्चे की तरह अपने हुजूर की अजमत को बयान करूं, ताकि आप हुजूर के बचपन का मुकम्मल तौर पे लुत्फ ले सकें. जरा कह दीजिए यहां से वहां तक, दाएं से बाएं तक, बैठे खड़े सब लोग कह दे मोहम्मद हमारे, मोहम्मद हमारे. बच्चे कम से कम 3 महीने तक, पैदा होने के बाद से लेकर 3 महीने तक जब भी नींद से उठते हैं तो रोते रोते उठते हैं. 6 महीने तक ये आदत कुछ कम होती है और 1-2 साल में ये आदत खत्म हो जाती है, लेकिन 3 महीने का किसी का भी बच्चा पैदा होने से लेकर 3 महीने तक जब भी वो उठेगा तो रोते रोते उठेगा. लेकिन ये मेरा रसूल है, जब ये नींद से उठते हैं तो मुस्कुरा मुस्कुरा करके उठते हैं. पता चला नबी बचपने में भी किसी की तरह नहीं है. अल्लाह अकबर. वरना रोने वालों से पूछो माँ की नींद क्यों खराब करता था, जवान होकर के आवाज बिठाता है तकरीर में नबी मेरी तरह. अम्मी से पूछ के रात रात पर जगती किसके लिए थी. अरे अल्लाह अकबर. दिन को उठ करके कहती ये तो सोने भी नहीं देता, कैसा बच्चा है, पूरी पूरी रात रोता है. लेकिन ये मेरे नबी का बचपना है कि हुजूर न रात को रोते हैं न दिन को रोते हैं, बल्कि पैदा हुए भी तो मुस्कुराते पैदा हुए. रब्बे हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए. हक ने फरमाया कि बख्शा जिसका बचपना इतना बेमिसाल हो. अच्छा, जितनी बातें कर रहा हूं हवा में नहीं, किताब से कर रहा हूं. जिसको शक हो किताब देखे, और उन लोगों की किताब जिनको बुखारी के शारहीन होने का शरफ हासिल है, उन लोगों की किताब जिनको लोग मुहक्किक अलल इतलाक कहते हैं, उनकी किताब जिनको रोजाना रसूलुल्लाह का दीदार नसीब होता था, उन किताबों से मैं बयान कर रहा हूं हुजूर अलैहिस्सलाम का बचपन. लेकिन हलीमा कहती है अभी चंद दिन के पैगंबर हैं. हाथ रखा तो उठा, आंखें खोली मुस्कुरा दी. जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम. ऐसे नबी को हमने अपनी तरह कहना शुरू किया. ऐसे नबी के मिलाद पे हमने एतराज किया जिसका बचपन इतना बेमिसाल. मुसलमानों इख्तिलाफ ना करो, अपने नबी की तरफ आओ, अपने आका की ताज़ीम की तरफ आओ, अपनी आका की मोहब्बत की तरफ आओ. कितने कम नसीब है वो लोग, कितने कम नसीब है जो बेटी की शादी पर तो लाइटिंग लगाते हैं लेकिन नबी की पैदाइश पर घरों को नहीं जगमगाते और कहते हैं ये फजूल खर्ची है. मैं कहता हूं बता, कब्र में तेरी बेटी तुझे बचाने आएगी? नहीं, आमिना का लाल जो बचाने आएगा उसके मिलाद पर आप लाइटिंग नहीं लगाते. आप कहेंगे सुन्नत है या फर्ज. मैं कहता हूं ना सुन्नत है ना फर्ज. बेटी की शादी पर लाइटिंग लगाना सुन्नत है या फर्ज? ना सुन्नत है ना फर्ज. क्यों लगाते हो? का बेटी की मोहब्बत का तकाजा है इसलिए लगाते हैं. हम कहते हैं जब बेटी की मोहब्बत के तकाजे में मंडप और लाइटिंग लग सकती है तो क्या नबी की मोहब्बत के तकाजे में नहीं लग सकती? मुझे बताओ. कोई कहता है 12 रबीउल अव्वल हुजूर की पैदाइश का दिन नहीं. मैंने कहा छोड़, मैं बहुत न्यूट्रल होके बात करना चाहता हूं. 12 रबीउल अव्वल नहीं ना पैदाइश का दिन, ठीक है. रबीउल अव्वल का महीना है कि नहीं पैदाइश का महीना? बोल. छोड़ दे तारीख की बात छोड़. हुजूर की मिलाद का महीना रबीउल अव्वल है या कोई और? इस पर तो सबका इत्तेफाक है कि रबीउल अव्वल ही के महीने में हुजूर की पैदाइश हुई. का ठीक है, 12 को ना लगा, 1 को तो लगा. 12 को ना लगा, 2 को तो लगा. बताओ क्या हुजूर का तुम पे एहसान नहीं? मुनकिरो, कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया. ठीक है ना, अगर हम 12 को लगाते हैं ये हमारी अपना मामला है, लेकिन मिलाद के महीने पर तो सबका इत्तेफाक है.
سب کا اتفاق ہے، کیوں نہیں لگاتے؟ جب 15 اگست پہ پرچم لہرایا جا سکتا ہے تو میلاد مصطفیٰ پر کیوں نہیں؟ 15 اگست پر تو اتنی پابندی سے آپ، ہم بھی لگاتے، ہم انکار نہیں کرتے، 15 اگست کو یوم آزادی ہم مناتے، منانے کی بات کرتے ہیں، لیکن چھوٹی چھوٹی 10 بائی 10 کی آفس ہوتی ہے تو وہاں بھی پرچم کشائی ہوتی ہے، اور نبی کی میلاد پر بلڈنگ بھی خالی خالی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دل میں نبی کے لیے محبت کا کوئی گوشہ نہیں ہے۔ جہاں محبت ہوتی ہے آپ سب کرتے ہیں۔ میرے بھائی، میں صرف آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، میرا مقصد صرف تعظیم رسول بتانا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ جس نبی کا تم کلمہ پڑھتے ہو اس نبی کی محبت بچے بچے کے دل میں پیدا ہو جائے، بس اسی لیے ہم یہ باتیں کرتے ہیں، ورنہ ہمیں کیا کسی سے لینا ہے؟ ارے یہ مقدر کی بات ہے، کوئی بیٹے کا برتھ ڈے مناتا ہے، کوئی رسول اللہ کا میلاد مناتا ہے۔ کون سے مسلک میں بیٹے کی پیدائش پہ مالیگاؤں میں پیڑے نہیں بٹتے؟ مولوی کے گھر بیٹا پیدا ہوا تو پیڑے بٹتے ہیں، مفتی کے گھر پیدا ہوا تو پیڑے بٹتے ہیں۔ ارے نادان، الیکشن میں کوئی جیتے تو پیڑے بٹتے ہیں، نبی کی آمد پر نہیں بٹ سکتے، نبی کی آمد پر نہیں بٹ سکتے۔ سوچو تو صحیح۔ اب بتائیے، مجھے کسی کی طرف نہیں جانا، صرف آپ کو سمجھانا ہے، الیکشن میں پیڑا کیوں بٹا؟ اس لیے کہ آپ کو الیکشن جیتنے کی خوشی ہوئی، تبھی تو بٹا پیڑا۔ بیٹے کی آمد پہ پیڑا کیوں بٹا؟ کیونکہ بیٹے کی پیدائش پر آپ کو پتا چلا جس کو جب خوشی ہوتی ہے وہ مٹھائی تقسیم کرتا ہے۔ تجھے بیٹا پیدا ہونے پہ خوشی ہوتی ہے، ہمیں 12 ربیع الاول کے دن نبی کی آمد پر خوشی ہوتی۔ اچھا، میرا کالر پکڑ لیا آپ نے، تو کیا نبی ہر سال پیدا ہوتے؟ آپ ہر سال پیڑا بانٹ رہے ہیں سید صاحب، آپ ہر سال لائٹنگ لگا رہے ہیں اور لگانے کی بات کرتے ہیں، تو کیا ہر سال نبی پیدا ہوتے ہیں؟ میں نے کہا اتنی دور کی کوڑی نہ لاؤ، وہ تو بولو ہر سال شب قدر مناتے ہو کہ نہیں مناتے؟ شب قدر وہ رات ہے، شب قدر وہ رات ہے کہ سب مناتے ہیں، سب مناتے ہیں کہ نہیں مناتے؟ اور قرآن بھی ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، ہے نا؟ کیوں یہ شب قدر ہے؟ اس لیے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اس میں کیا نازل ہوا؟ قرآن نازل ہوا۔ میں کہتا ہوں 1450 سال سے ہر سال شب قدر منا رہے ہو، سب مناتے ہیں، کیا ہر سال قرآن نازل ہوتا ہے؟ آپ کہیں گے ہر سال قرآن نازل نہیں ہوتا، قرآن تو ایک ہی بار نازل ہوا، لیکن ہم سال اس کے آمد کا جشن مناتے ہیں۔ تو جب قرآن ایک بار آئے، ہر سال اس کا جشن منایا جا سکتا ہے، تو صاحب قرآن بھی ایک مرتبہ آیا لیکن ہر سال ان کا جشن منایا جاتا ہے۔ آپ بات کیجئے، ایمان تازہ کیجئے۔ دور جانے کی میں بہت دور نہیں جاتا، پھر ہم اپنے عنوان کی طرف آتے ہیں۔ حلیمہ سعدیہ کہتی ہے، میں نے ہاتھ رکھا، آنکھیں کھول کر حضور نے، آنکھیں کھول کے حضور نے مسکرا دیا، حضور مسکرائے۔ کہتی ہے میں تو بل بل جانے کو جی چاہا، میں نے اٹھایا محمد کو، ان کی امی کی اجازت کے بغیر اٹھایا، اس لیے کہ ہنسے کیا؟ گویا کہ میرا دل چھین لیا، گویا کہ میرا دل لے لیا، اب میرے پہلو میں میرا دل نہ رہا، گویا کہ میں محمد کی غلام ہو گئی۔ میں نے اٹھایا، محمد کو سینے سے لگایا، میرے سینے خشک تھے، اس لیے کہ میرا بیٹا پوری پوری رات روتا تھا، اس کو دودھ پینا نصیب نہ ہوتا تھا۔ جیسے میں نے محمد کو سینے سے لگایا، محمد کا سینہ میرے سینے سے مل گیا، تو میرے سینے کے اندر دودھ کی نہر جاری ہو گئی۔ محمد ہمارے نبی کا بچپن، یہ اللہ اللہ، وہ بچپنے کی فبن، اس خدا باتی صورت پہ لاکھوں سلام۔